नाजरीन आदाब। मुअर्रिखा 25 दिसंबर 2022 मुताबिक यकुम जमादी उस्सानी 1444 हिजरी के अवधनामा 22 एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। श्री कृष्ण जन्मभूमि और शाही ईदगाह तनाज़ा पर आज मथुरा कोर्ट ने इंतहाई अहम फैसला सादिर करते हुए शाही ईदगाह के सर्वे का हुक्म दिया है, जो हिंदू फरीक के लिए एक बड़ी कामयाबी तस्वुर किया जा रहा है। अदालत ने अपने हुक्म में कहा है कि सर्वे की रिपोर्ट 20 जनवरी तक अदालत के हवाले कर दी जाए। सिविल कोर्ट ने साथ ही इस मामले से जुड़े तमाम फरीकों को नोटिस भी जारी कर दिया है। औरंगजेब ने भगवान कृष्ण के मंदिर को गिरा दिया और उसमें नसब ठाकुर केशव देव की मूर्ति को आगरा भेज दिया और उसे मस्जिद की सीढ़ियों में दफन कर दिया। ये दावा श्री कृष्ण जन्मभूमि मुक्ति न्यास के सदर एडवोकेट महेंद्र प्रताप सिंह ने मथुरा की फास्ट ट्रैक कोर्ट सीनियर डिवीजन नीरज गोंड की अदालत में किया। उन्होंने अदालत से मुतालबा किया है कि बेगम साहिबा की मस्जिद की सीढ़ियों से लोगों की आमदोरफ्त बंद की जाए। सीढ़ियों के नीचे दबे उन देवताओं को हटाकर ठाकुर केशव देव मंदिर में नसब किया जाए। उन्होंने कहा कि यह हकायक औरंगजेब के दरबारी मुसद्दिक खान की लिखी हुई किताब मासिर आलमगीरी में दर्ज हैं। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ उन सहाफ़ियों के अहल खाना को माली इमदाद फराहम करेंगे जिन्होंने कोरोना के दौर में समाजी बेदारी की जिम्मेदारी निभाते हुए अपनी जानें गंवा दी। इतवार को गुड गवर्नेंस डे के मौके पर वज़ीर आला 53 जाँ बहक सहाफ़ियों के लवाहिकीन को 5 करोड़ 30 लाख रुपए की इमदाद फराहम करेंगे। बताते चले कि कोरोना के दौर में कवरेज के दौरान कई सहाफ़ी कोरोना का शिकार हुए, जिनमें से कई की बेवक्त मौत भी हो गई। ऐसे में उनके घर वालों के सामने रख रखाव की मुश्किल खड़ी हो गई है। इसी के पेश नज़र वज़ीर आला योगी ने उन सहाफ़ियों के अहले खाना की इमदाद करने का फैसला किया है। टीवी की मशहूर अदाकारा तोनिशा शर्मा ने टीवी सीरियल के सेट पर फांसी लगाकर खुदकुशी कर ली। उन्हें अस्पताल ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उन्हें मुर्दा करार दे दिया। बताया जा रहा है कि तोनिशा ने मेकअप रूम में अपनी जान दी। सब टीवी पर आने वाले अली बाबा दास्तान काबुल में शहजादी मरियम का किरदार अदा करने वाली तोनिशा शर्मा टीवी इंडस्ट्री का एक मशहूर नाम है। बताया जा रहा है कि वो पिछले कुछ दिनों से सेट पर कुछ ज्यादा ही मायूस और गमगीन नजर आ रही थी। इस साल तोनिशा ने अपने कैरियर की शुरुआत टीवी शो भारत का वीर पुत्र महाराणा प्रताप से की थी। इसके साथ ही सलमान खान और सोनाक्षी सिन्हा स्टारर फिल्म दबंग 3 में भी कैमियो रोल निभाया था। उत्तर प्रदेश में होने वाले बल्दियाती इंतखाबात में ओबीसी रिजर्वेशन नाफिज किए जाने के मामले में इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में कई दिनों से जारी समाअत आज मुकम्मल हो गई। अदालत ने दोनों फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद अपना फैसला महफूज कर लिया और अब यह फैसला 27 दिसंबर को सुनाया जाएगा। जुमे को वक्त की किल्लत की वजह से समाअत मुकम्मल नहीं हो सकी थी, जिसके बाद मामले की समाअत हफ्ते को तय की गई थी। जस्टिस देवेंद्र कुमार उपाध्याय और जस्टिस सौरभ लुवानिया की डिवीजन बेंच ने आज दोनों फरीकैन के दलाइल सुनने के बाद इस हवाले से अपना फैसला 27 दिसंबर तक के लिए महफूज कर लिया। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला केशव प्रसाद मौर्य की सदारत में सर्किट हाउस ऑडिटोरियम प्रयागराज में माघ मेले की तैयारियों के सिलसिले में एक जायजा मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग में डिप्टी चीफ मिनिस्टर ने कहा कि इस बात का खास ख्याल रखा जाए कि जमीन के अलॉटमेंट में किसी को किसी किस्म की तकलीफ का सामना न करना पड़े और मेले के इलाके में कोविड-19 के पेश नज़र कोविड प्रोटोकॉल पर अमल करने के लिए तमाम जरूरी इंतजाम किए जाएं। कुंभ 2025 की वसी पैमाने पर तशहीर करने और मेले के इलाके को प्लास्टिक से पाक रखने की भी तलकीन की गई। माघ मेले के इलाके में अराइल के साथ साथ शहर की तरफ मेले के इलाके में टेंट सिटी के इंतजाम और उसकी ऑनलाइन बुकिंग को यकीनी बनाने के लिए जरूरी कार्रवाई करने को कहा गया है। बीजेपी यूपी सदर भूपेंद्र चौधरी ने यूपी बल्दियाती इंतखाबात में ताखीर पर अपोजिशन जमातों को निशाना बनाया। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश में एक साजिश के तहत बल्दियाती इंतखाबात को मुलतवी किया जा रहा है, लेकिन उन्होंने यह भी कहा कि बीजेपी को अदालत पर भरोसा है और जो भी फैसला आएगा हुकूमत उसकी तामील करेगी। भूपेंद्र चौधरी ने कहा कि सब जानते हैं कि जो लोग रिजर्वेशन और सर्वे पर सवाल उठा रहे हैं उनके पीछे कौन लोग हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की तरफ से बल्दियाती इंतखाबात की तैयारियां मुकम्मल हैं और अदालत का जो भी फैसला होगा वो दुरुस्त होगा। तंजीम के कारकुनान इंतखाबात की निचली सतह पर तैयारी कर रहे हैं। समाजवादी पार्टी के सरबराह और उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला अखिलेश यादव ने रियासत की हुक्मरान जमात को हदफ तनकीद बनाते हुए कहा कि बीजेपी हुकूमत किसानों की आमदनी दोगुनी करने में मुकम्मल तौर से नाकाम साबित हो रही है। एसपी सरबराह ने आज यहाँ जारी एक बयान में कहा कि पहले उसके लिए साल 2022 को निशाना मुकर्रर किया गया था, लेकिन जब ये साल भी इख्तिताम पजीर होने को है तब बीजेपी का ये कहना कि किसानों की आमदनी दोगुनी करने की स्कीम पर गौर खौज हो रहा है और भी मज़ाक़खेज़ बात हो जाती है। उन्होंने सवाल किया कि बढ़ती महंगाई, डीजल पेट्रोल की बढ़ती कीमतों, खाद बीज जराइम कुछ अदविया वगैरह दीगर ज़राई आलात की बढ़ती कीमतों से किसानों की आमदनी दुगनी कैसे होगी, ये समझ से बाहर है।
کلچرل اینڈ اسپورٹس فیسٹیول 2022 کے آخری دن ہفتے بھر جاری رہنے والی تقریب کا اختتام ایرا یونیورسٹی لکھنؤ میں ایک ثقافتی شام کے ساتھ ہوا۔ اس تقریب کی مہمان خصوصی پروفیسر ڈاکٹر صابرہ حبیب تھی۔ تقریب کا آغاز وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر فرزانہ مہدی کے افتتاحی خطاب سے ہوا۔ ڈاکٹر غزالہ زیدی اسسٹنٹ رجسٹرار ایرا یونیورسٹی نے بھی اپنی موجودگی کے ساتھ شام کو خوش آمدید کہا۔ سامعین پرجوش طلباء کے مختلف شوز سے بہت متاثر نظر آئے۔ سولو گانے کے مقابلے میں محمد مجیب، ابیحہ نقوی اور سید علی نے بالترتیب پہلی، دوسری اور تیسری پوزیشن حاصل کی، جبکہ رقص کے مقابلے میں ماہیکا نے پہلی، اتکرش نے دوسری اور ایشیتا کھرے نے تیسری پوزیشن حاصل کی۔ اتر پردیش میں بجلی صارفین کی سہولیت کے لیے بجلی ریگولیٹری کمیشن کے ذریعے بنائے گئے معاوضہ قانون کو آن لائن سافٹ ویئر کے ذریعے سے نافذ کرنے کا عمل آخری مرحلے میں ہے اور نئے سال میں یہ قانون نافذ ہو سکتا ہے۔ قومی یوم صارف کے موقع پر ریاست کی سبھی بجلی کمپنیوں میں بجلی ریگولیٹری کمیشن کے ذریعے ریاست کے 3 کروڑ 26 لاکھ بجلی صارفین کے لیے بنائے گئے معاوضہ قانون کو سبھی بجلی کمپنیوں میں آن لائن سافٹ ویئر کے ذریعے سے اسے بلا تاخیر نافذ کرا کر اس کا فائدہ بجلی صارفین کو دلانے کے لیے آج ریاستی بجلی صارف کونسل کے صدر اور ریاستی صلاحکار کمیٹی کے رکن اودھیش کمار ورما نے بجلی ریگولیٹری کمیشن کے چیئرمین آر پی سنگھ، پاور کارپوریشن کے چیئرمین ایم دیوراج سے فون پر تفصیلی بات چیت کی۔ اودھنامہ کے جہانما صفحے کے مطابق اسلامی جمہوریہ ایران کے نائب وزیر خارجہ برائے سیاسی امور علی باقری کنی اور بنگلہ دیش کی وزارت خارجہ کے نائب مسعود بن مومن نے ملاقات کے دوران سیاسی، اقتصادی اور ثقافتی تعاون کی توسیع کے طریقوں پر تبادلہ خیال کیا۔ اس موقع پر علی باقری نے کہا کہ وہ طاقتیں جو دہائیوں سے صہیونی ریاست کے غاصبانہ قبضے اور جارحیت کی حمایت کر رہی ہیں، انسانی حقوق کے بارے میں رائے دینے کی اہلیت نہیں رکھتی۔ اس ملاقات کے دوران یہ طے پایا کہ ایران اور بنگلہ دیش کی تجارتی وفود بشمول چیمبرز آف کامرس اور انڈسٹریز اینڈ مائنز کے وفود تہران ڈھاکہ تجارتی تعلقات میں مزید اضافہ کریں گے۔ امریکہ کی ایک وفاقی عدالت نے جمعے کے روز اپنے ایک حکم نامے میں کہا کہ امریکی میرینز سکھ رنگروٹوں کو ان کے مذہبی عقائد کے مطابق داڑھی رکھنے اور پگڑی باندھنے کی اجازت دیں۔ عدالت نے کہا کہ انہیں اپنے مذہبی عقیدے کے اظہار کی اجازت دی جائے کیونکہ اس سے ان کی ذمہ داریوں پر کوئی منفی اثر نہیں پڑتا ہے۔ 3 سکھ نوجوانوں نے گزشتہ برس میرینز کے امتحانات پاس کیے تھے، لیکن بنیادی فوجی تربیت کے دوران انہیں اپنے مذہبی عقیدوں کو چھوڑنے اور میرینز کے مقررہ ضابطوں پر عمل کرنے کے لیے کہا گیا، جس کے بعد انہوں نے عدالت کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ درخواست گزاروں کے وکیل نے کہا کہ عدالت کا آج کا حکم نامہ ان سکھ فوجیوں کی ایک بڑی فتح ہے۔ امریکہ میں موسم سرما کے طوفان کی وجہ سے بیشتر حصے سخت سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ ملک کی 2/3 آبادی کے لیے وارننگ جاری کی گئی ہے، جبکہ درجہ حرارت -40 ڈگری تک گر سکتا ہے۔ کرسمس کی تعطیلات کے آغاز سے پہلے ایک طوفان کے بم سائیکلون میں تبدیل ہونے کی پیشین گوئی کی گئی ہے، جو شمالی میدانی علاقوں، بالائی وادی اور مغربی نیو یارک تک برفانی طوفان کا سبب بن سکتا ہے۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے وائٹ ہاؤس میں تبصرہ کرتے ہوئے امریکیوں پر زور دیا ہے کہ وہ سفر کرنے سے پہلے 2 مرتبہ سوچیں۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ برف باری والے دن اس طرح کے نہیں ہیں جو آپ نے بچپن میں دیکھے تھے، یہ بڑی سنجیدہ چیز ہے۔ سعودی عرب نے صعدہ کے شمالی علاقے پر بمباری کی، جس کے نتیجے میں 1 یمنی شہید اور 12 زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں یمن میں رہنے والے افریقی مہاجرین بھی شامل ہیں۔ دوسری جانب سعودی اتحاد گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران یمن کے صوبے الحدیدہ پر بھی ہوائی اور میزائلی حملے کیے اور توپوں کے گولے داغے۔ یمنی حکومت نے سعودی جارحیت کی وجہ سے یمن کو 2015 سے 2021 تک پہنچنے والے نقصان کا تخمینہ $7.64 بلین لگایا ہے۔ واضح ہے کہ 26 مارچ 2015 کو سعودی اتحاد نے یمن پر جارحیت شروع کی اور اس وقت سے اب تک ہزاروں یمنی عام شہری شہید و زخمی ہو چکے ہیں، جن میں 3742 بچے شہید اور 3992 بچے زخمی ہوئے ہیں۔ متحدہ امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے کہا ہے کہ وہ لیبیا کے عوام کے مستحکم، جمہوری اور خوشحال مستقبل کے حصول کے لیے حمایت اور تعاون جاری رکھیں گے۔ بائیڈن نے لیبیا کی آزادی کی 71ویں سالگرہ کی مناسبت سے لیبیائی صدارتی کونسل کے صدر محمد المنفی کو ایک خط بھیجا ہے۔ خیال رہے کہ لیبیا میں 24 دسمبر کو یوم آزادی منایا جاتا ہے۔ لیبیا میں عبدالحمید اور فتحی باش آغا کی قیادت میں 2 مختلف حکومتوں کا کچھ عرصے سے وجود ملک میں عدم استحکام کا سبب بنا ہوا ہے۔ نومبر 2020 میں لیبیا کے سیاسی ڈائلاگ فورم کے اجلاس میں ملک میں صدارتی اور پارلیمانی انتخابات 24 دسمبر 2021 کو کرانے کا فیصلہ کیا گیا تھا، لیکن انتخابات مقررہ تاریخ پر نہیں ہو سکے تھے۔